वबरकातुहू। ताबीन में से वो ताबीन जिनसे मुरसल रिवायतें ज़्यादा तादाद में साबित हैं। कुछ वो भी ताबी भी हैं जिन्होंने 1, 2, 5, 10 रिवायतें बयान की हैं मुरसल, लेकिन कुछ ताबीन ने ज़्यादा मुरसल रिवायतें बयान की हैं ज़्यादा तादाद में। कुछ की तरफ हम इशारा करना चाहते हैं। पहले हैं इमाम सईद इब्नुल मुसय्यब, बाद पढ़ देते हैं मुसय्यब। ये दुरुस्त लफ्ज़ क्या है? मुसय्यब राहिमहुल्लाह। ये वो ताबी हैं कि सबसे ज़्यादा मुरसल रिवायात इमाम सईद बिन मुसय्यब ने बयान की हैं। ये 15 हिजरी में पैदा हुए, 91 हिजरी में फौत हुए। मेरी आप भाइयों से गुजारिश है कि आपने इंशाअल्लाह इस इमाम का दिरासा करना है कुतुब जरह तदील से। तीसरी बात जो हमने मुहद्दिस अबू इसाक समनूदी की किताब शाया की अल-जामी फिल मरासिल, वहाँ भी आप सईद बिन मुसय्यब निकालेंगे, वहाँ भी एक लंबी फहरिस्त मिल जाएगी इनकी मरासिल की। वाज़ेह दीगर मरासिल पर जो किताबें हैं इमाम अबू दाऊद, इसी तरह इमाम इब्न अबी हातिम की, वो भी आपने देखनी है, कोई शर्त छोड़नी नहीं इंशाअल्लाह। चंद बातें मैं लिखवाना चाहता हूँ। इमाम हाकिम राहिमहुल्लाह ने कहा व अक्सरू मा तुरवल मरासिल मिन अहलिल मुसय्यब, मरासिल सबसे ज़्यादा अहल मदीना में से इमाम सईद बिन मुसय्यब से मरवी हैं, रिवायत की जाती हैं। मारिफ उलूमुल हदीस सफ़ा नंबर 25 है। इमाम सईद बिन मुसय्यब राहिमहुल्लाह ने बहुत ज़्यादा रिवायतें नबी अलैहिस्सलाम से मुरसल बयान की हैं और बहुत ज़्यादा सहाबा से भी मुरसल रिवायतें बयान की हैं। सीयर उल-आम नुबला जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 218। इमाम शाफी ने तो कहा है कि वलैसल मुनक़ते बिशैइन मा अदा मुनक़ते इब्नुल मुसय्यब, कि मुनक़ते रिवायत की कोई हकीकत नहीं होती, वो ज़ईफ़ होती है। मा सिवाय इब्नुल ही कहते थे। लिख लें हवाला मनाक़िब शाफी लिल बैहक़ी जिल्द 2 सफ़ा नंबर 30 है। मरासिल राज़ी मुरसलात सईद इब्नुल मुसय्यब असहुल मुरसलात, कि इमाम इब्नुल मुसय्यब के जो मुरसल रिवायतें हैं ये सबसे सही मुरसल रिवायतें हैं। अल किफ़ाया लिल खतीब अल बगदादी सफ़ा नंबर 404। इमाम इब्न मईन ने कहा असहुल मरासिल मरासिल सईद इब्नुल मुसय्यब, सबसे सही मरासिल वो सईद बिन मुसय्यब की हैं। मारिफ उलूमुल हदीस सफ़ा नंबर 26। इमाम बैहक़ी फरमाते हैं व ज़ियादतु इब्नुल मुसय्यब अला गैरिही फ़ी हाज़ा
अन्नहु असहु ताबीन इरसालन फीमा ज़अम अल-हुफ़्फ़ाज़। मुहद्दिसीन के ख्याल के मुताबिक सबसे सही मुरसल रवायतें ताबीन में से वो इब्नुल मुसय्यब की हैं। माशाअल्लाह। यही बात इमाम ज़ाहबी ने की है। पहले इमाम बहकी का हवाला लिख लें, मनाकिब लिशाफी, इमाम बहकी की किताब जिल्द 2 सफ़ा नंबर 32 है। इमाम ज़ाहबी ने कहा अल-मुकीज़ा सफ़ा नंबर 38 और 39, क्या कहा ज़ाहबी ने? फ़मिन सिहाहिल मरासिल मुरसलु सईद बिन अल-मुसय्यब, कि सईद बिन मुसय्यब की जो मुरसल है वो सही है। इब्न क़य्यम, इमाम लाई, इब्न हजर वगैरह ने उलमा का इत्तिफाक नकल किया है। क्या? इत्तिफाकुल उलमा अला अन्ना मुरसलात सईद असहुल मुरसलात, कि सईद बिन मुसय्यब की मुरसलात सबसे ज़्यादा सही हैं। ज़ादुल माद जिल्द 5 सफ़ा 183 है। जामे तहसील सफ़ा नंबर 99 है। तकरीब इब्न हजर सफ़ा नंबर 241 है। अल-मुक़नी लिब्न अल-मुलक्किन सफ़ा नंबर 93 है। और यही बात इब्न अब्दुल बार ने नकल की है इत्तिफाक वाली। अत-तमहीद जिल्द 1 सफ़ा नंबर 30 है। तवज्जो फरमाना, इसकी कई एक वजूहात हैं क्यों कहा गया सही है। मुरसल तो ज़ईफ़ होती है, सईद बिन मुसय्यब को क्यों कहा गया? कि एक तौजीहात हैं। पहली तौजीह बिअन्नहु कान ला युरसिलु इल्ला अन सहाबिय्यिन मारूफिन, कि इमाम सईद बिन मुसय्यब जब मुरसल बयान करते थे तो वो मशहूर व मारूफ सहाबी से ही बयान करते थे। वो कन्फर्म होता था कि ये सहाबी का ही वास्ता छोड़ रहे हैं। अब ये मुहद्दिसीन ने गवाही दे दी है, उन्होंने सनदें देखी, दरासे की, ये साबित हो गया कि इमाम सईद बिन मुसय्यब सिर्फ सहाबी छोड़ते हैं। वाज़ी हो गया ये तौजीह, ये दलील। औ अनसिका मिन कबार ताबीन, या इमाम इब्नुल मुसय्यब रहमहुल्लाह किबार सिका ताबीन से मुरसल बयान करते हैं। जो वास्ता छोड़ते हैं वो कन्फर्म होता है ये सिका रावी है और किबार ताबीन में से कोई है। ये चूंकि खुद भी किबार ताबीन से है ना, इब्न मुसय्यब किबार ताबीन में से हैं। इमाम सलाहुद्दीन कैकलदी अल-अलाई ने कहा, मम्मीजी के शागिर्द ने कहा, वक़द इत्तफ़क़त कलिमतुहुम अला सईद इब्न अल-मुसय्यब व अन्न जमीअ मरासिलिही सहीहा व अन्नहु कान ला युरसिलु इल्ला अन सिका मिन किबार ताबीन व सहाबिय्यिन मारूफिन। इमाम लाई का हवाला लिख लें, जामे तहसील सफ़ा नंबर 99। इसी तरह की हम माना रिवायतें अक़वाल इमाम मालिक से साबित है, याह्या बिन सईद अल-कत्तान से साबित है, अहमद बिन हम्बल ने कहा, अली बिन मदीनी, इब्न मीन वगैरह ने कहा। इन सब ने कहा है कि इमाम सईद बिन मुसय्यब की मरासिल सही हैं। वजह क्या है? ये मशहूर सहाबा से इरसाल करते हैं, यानी सहाबी का नाम छोड़ते हैं या सिका किबार ताबीन का नाम छोड़ते हैं। वाज़ी होगा मसला। आगे इमाम शाफी ने कहा, अल्लाह इन लोगों से राज़ी हो जा जिनका ओढ़ना बिछोना हदीस था। इमाम शाफी कहते हैं, ला नहफ़ज़ु अन्ना इब्न अल-मुसय्यब रवा मुनक़तियन, नहीं हमने याद की कोई रिवायत बेशक इब्न मुसय्यब ने मुनक़ते बयान की हो रिवायत, हमें याद है ही नहीं, हमें नहीं मिली। इल्ला मगर
وجدنا ما يدل على تسدیدہ، لیکن جو ہم نے ابن مسیب کی منقطع روایت پائی ہے اس کی درستگی پر دلالت کرنے والی سند وہ بھی ہم نے پائی ہے۔ ولا اسرہ عن احد فیما رفعناہ عنہ معروفا، یعنی جس کو بھی انہوں نے چھوڑا ہے نا وہ سکہ اور مشہور و معروف بندہ ہوتا ہے۔ امام شافعی کا حوالہ الام، یہ امام شافعی کی کتاب ہے الام، جلد 3 صفحہ نمبر 188 ہے۔ صحابی کو چھوڑتے ہیں یا کنفرم ہوتا ہے کہ صحابی کو ہی چھوڑ رہے ہیں۔ امام حاکم نے کہا ان مراسیل سعید قد تعملها الاقدمون، متقدمین محدثین، پرانے محدثین نے، احمدین نے امام سعید بن مسیب کی مراسیل پر غور و فکر کیا، فوجدوها باسانید صحیحہ، انہوں نے ان کو صحیح سندوں سے پایا ہے، سند متصل مل گئی ہے، بات ختم ہوئی۔ وہذی سمہ لم توجد فی مراسل غیری، اور یہ امتیاز صرف ابن مسیب کے ساتھ خاص ہے اور کے ساتھ خاص نہیں ہے۔ امام حاکم کا حوالہ معرف علوم الحدیث صفحہ نمبر 26۔ سعید بن مسیب کی مراسیل کو یہ مقام کیوں ملا؟ پہلی وجہ سعید کے جو باپ تھے مسیب بن حزن رضی اللہ عنہما، سعید کا باپ مسیب بھی صحابی اور حزن بھی صحابی، دونوں صحابی تھے۔ جو مسیب تھے یہ بیعت رضوان میں شریک تھے، سعید کے ابو جان مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بیعت رضوان میں شریک تھے، اصحاب شجرہ میں سے تھے۔ اسی طرح سعید کا دادا حزن وہ بھی صحابی تھا۔ تو سعید بن مسیب کا ابو بھی صحابی، دادا بھی صحابی، اس وجہ سے ان کو بہت زیادہ صحابہ کو ملنے کا شرف حاصل ہوا ہے۔ بولا نا ہم نے پہلے کہ 15 ہجری میں پیدا ہوئے، 15 ہجری میں 91 ہجری میں فوت ہوئے، تو بتائیں کتنے صحابہ کو ملے؟ ہزاروں صحابہ کو سعید بن مسیب ملے۔ اللہ اکبر۔ ان سے علم لیا ابن مسیب نے۔ ابن مسیب، سعید بن مسیب کو یہ بھی شرف حاصل ہے کہ انہوں نے ہماری مائیں مومنین ابن مسیب نے سب سے زیادہ حدیثیں ابو ہریرہ سے بیان کی ہیں۔ کن سے؟ ابو ہریرہ سے بیان کی ہیں۔ سعید بن مسیب اور ابو ہریرہ آپس میں رشتہ دار بھی تھے۔ کیا تھے؟ آپس میں رشتہ دار بھی تھے۔ دوسری وجہ سعید بن مسیب علم کے بڑے حریص تھے، علم کے بڑے حریص تھے۔ یہاں تک ابن مسیب نے عشرہ مبشرہ، وہ برگزیدہ ہستیاں خلفاء اربعہ سمیت یہ جو عشرہ مبشرہ ہیں جن کو نبی علیہ السلام نے جنت کی بشارت دی ہے، ان عشرہ مبشرہ سے ڈائریکٹ ابن مسیب نے سنا ہے۔ اللہ اکبر۔ معرف علوم الحدیث صفحہ نمبر 25۔ راجح بات یہ ہے
کہ سعید بن مسیب نے ابو بکر کا زمانہ پایا نہیں، یہ مستثنا ہو جائیں گے۔ سعید بن مسیب پیدا ہوئے 15 ہجری کو اور ابو بکر فوت ہوئے 13 ہجری کو۔ کتنے ہجری کو؟ 13 ہجری کو۔ تو بچے تھے 2 سال کے سعید بن مسیب، ان کو پتہ نہیں تھا، ایسے نا، اس لحاظ سے زمانہ نہیں پایا۔ اسی طرح ابو عبیدہ بن جراح، یہ بھی عشرہ میں سے ہیں، یہ 18 ہجری میں فوت ہو گئے تھے، 18 میں۔ تو سعید بن مسیب کی عمر کتنی ہوگی؟ 3 سال۔ غلطی ہو گئی۔ سعید بن مسیب 15 میں پیدا ہوئے اور ابو بکر صدیق 2 سال پہلے 13 میں فوت ہوئے۔ میں الٹ کہہ بیٹھا، زمانہ پایا ہی نہیں، پہلے فوت ہو گئے۔ رہے ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ فوت ہوئے 18 ہجری کو۔ کتنے کو؟ 18 کو فوت ہوئے۔ تو کتنی عمر تھی سعید بن مسیب کی؟ 3 سال، یعنی بچے تھے جب فوت ہو گئے۔ تو ان کا بھی ان سے سما ثابت نہیں ہے، بچے ہوں گے کیا بیچارے، پتہ نہیں ہے 3 سال کے بچے کو۔ تو اچھا، تیسری یہ وجہ ہے کہ ابن مسیب صرف سکہ لوگوں سے علم لیتے تھے۔ ابن مسیب سکہ لوگوں سے علم لیتے تھے اور سکہ سے ہی ارسال کرتے تھے، سکہ سے ہی ارسال کرتے تھے۔ جب کبھی ابن مسیب سے سوال کیا جاتا تھا، ابن مسیب صاحب آپ نے کیسے سنا ہے، جب وہ حدیث مرسل بیان کرتے، طلبہ پوچھتے استاد محترم آپ نے کیسے سنا ہے، تو وہ سائل سے کہتے خذ ولا تسأل، اول علم لو، لکھو علم، سوال نہ کر، فإنا لا نأخذ الا عن الثقات، ہم تو صرف ثقات سے بیان کرتے ہیں۔ یہ قول تہذیب و تہذیب میں ہے، جلد 4 صفحہ نمبر 87۔ توجہ فرمائیں، ان سارے اقوال کے باوجود امام یحییٰ بن سعید القطان نے ایک بات کہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ سعید بن مسیب کی ابو بکر صدیق سے جو مرسلات ہیں ذاک شبہ الریح، وہ ہوا کی طرح ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ جب سعید بن مسیب ابو بکر سے مرسل روایات بیان کرتے ہیں تو ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ یہ کس نے کہا ہے؟ یحییٰ بن سعید القطان نے۔ مراسیل راضی صفحہ 4 صفحہ نمبر 72 میں یہ قول ہے۔ تو شبہ الریح سے مراد کیا ہے؟ عدم ثبوت، عدم ثبوت، کہ جب یہ ابو بکر سے بیان کرتے ہیں تو وہ ثابت روایت نہیں ہوتی۔ چلو اس قول کی بنا پر ہم یہ مستثنا کر دیتے ہیں کہ جی امام سعید بن مسیب جب ابو بکر صدیق سے روایت مرسل بیان کرتے ہیں تو وہ غیر ثابت ہے، یہ غیر ثابت ہے، باقی سارے ثابت ہیں۔ امام یحییٰ بن سعید القطان بہت بڑے امام تھے، امام جرح و تعدیل، امام علل تھے، بڑے نقاد تھے ماشاءاللہ۔ تو انہوں نے ایک ہی مرسل پر اعتراض کیا نا، یہ ہوگی ضعیف، تو باقی سارے صحیح۔ اللہ اکبر۔ یہ چند ضروری باتیں تھیں امام سعید بن مسیب کی مرسلات کے حوالہ سے۔ جیسے میں نے اشارے کیے، آپ نے آج اس رائے پر مکمل دراسہ کرنا ہے، یہ بہت بڑے تابعی تھے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ان کے ایمان افروز داستان تمام کتابوں سے دیکھنی ہے آپ نے، بڑا کچھ ملے گا، وہ مرتب کرتے جائیں۔ مراسیل کتب میں دیکھیں، اور آپ کو مزید چیزیں ملیں گی، وہ بھی آپ لکھ کر مجھے دکھائیں۔ بارک اللہ فیکم۔